वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अलाइड स्कूल सलमान फारसी कैंपस के यूट्यूब चैनल पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो करते हैं आज के सबक का आगाज़ तावुद और तस्मिया के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون
व इन्ना इंशाअल्लाहु लमुहतदून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तो ये था हमारा आज का सबक। अब आप इस सबक को दोहराएं। इसके साथ ही हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। जज़ाकुमुल्लाहु खैर।